चल भी गोरिए मैं जाना परदेस। हाय। और रोला जी हाय किधर से डाल दिया आपने? ये हाय तो है ही नहीं है इसके अंदर। भाई जी जब प्रदेश में होते हैं वो उनको पता होता है कि हाय का क्या मतलब होता नहीं पर ये हाया से लगी है जैसे वो कहती नहीं है वो आंटियां गांव की हाय हाय ये क्या हो गया? कोई बात नहीं, लेकिन परदेशियों की जो हाय होती है ना, हाँ जी, उसकी मीनिंग डिफरेंट। अच्छा ये आपके दिल की हाय निकली है बेसिकली। तो चलो फिर दूसरा गाना कोई गा लेते हैं यार, कोई जरूरी तो नहीं है। अच्छा चलो ये सुने ओके। वे सुने दे गलत मैं पेच उठा। वे सुने दे कंगना सौदा एको जया, दिल देना ते दिल लेना। आप भी कहो ना यार। वे सौदा एको जया। अरे झूठ बोलते हैं, सौदा एको जया नहीं हो सकता बाबू। ये आपको ही गाना पसंद है, अभी आपको ये भी पसंद नहीं आ रहा। और इसलिए कि वालमार्ट में और सौदा होता है तो दूसरे स्टोर में और सौदा होता है, तो सौदा उस सौदे की बात नहीं हो रही है मेरी जान, ये दिल के सौदे की बात हो रही है। चलो ठीक है, दिल के सौदे की बात। आपको आपके पास दिल है, हमारे पास दिल ही है। हाँ ये बात तो है, इसीलिए सौदा एक जैसा नहीं है। कैमरा ऑन है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। जुल्फी शाह और रोला आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हैं और आपका फेवरेट प्रोग्राम लेकर फेसबुक का रोला। और नाज़रीन सबसे पहले मैं रोला जी और रोला टीवी की तरफ से आपको नया साल 2013 मुबारक हो और हमारी तरफ से आपको हैप्पी न्यू ईयर। और उम्मीद है कि ये नया साल 2013 आपके लिए काफी खुशियां और मसरतों का सबब बनेगा इंशाअल्लाह ताला। और इसके साथ साथ हम आपका शुक्रिया अदा करते जाते हैं कि आपने हमें बहुत सारी शेयरनेसें भेजी हैं जो आपसे हमने रोला जी शेयरनेस नहीं है, ये जो उन्होंने चीजें शेयर की हैं, ये हमें प्रॉपर वर्ड यही है कि उन्होंने जो शेयर किया है हमें वो यार ये मेरी अंग्रेजी है ना, तो मेरी तो अंग्रेजी जो होती है वो इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई होती है और इंग्लिश और उर्दू में तर्जमा होता है, तो मेरी अपनी ये क्रिएशन। अच्छा ये आपकी अपनी डिक्शनरी है राइट, जिसके मुताबिक ये शेयरनेस है। हाँ, लेकिन खुशी इस बात की है कि लोगों ने इतनी रिस्पांस दिया है। बिल्कुल उन्होंने हमें फेसबुक के जरिए बहुत सारे कॉल के लिए लोगों ने हमें कॉल करके काफी सराहा है इस प्रोग्राम को और बड़ा मजा आ रहा है। आपकी मुख्तलिफ हमें चीजें शेयर करने को मिल रही हैं और हम कोशिश करेंगे कि आने वाले वक्त में आप जितनी हमें चीजें भेजेंगे हम उनको दिखाएं आपके नाम के साथ। राइट, इस प्रोग्राम के जरिए आपका भी तारुफ होता है, हमारा भी तारुफ होता है और बहुत सारी अच्छी चीजें हमें सीखने को मिलती हैं, एक दूसरे के साथ शेयर करने को मिलती हैं। और मेरे पास एक बड़ी मजे की बात है रोला जी, मैं आपको बताना चाह रहा था कि मेरे एक फेसबुक फ्रेंड ने मुझे पूछा कि भाई ये इस प्रोग्राम का नाम आपने फेसबुक का रोला क्यों रखा है? राइट, तो उस वक्त एकदम मेरे ज़हन में आया कि ये चीजें मेरे दिमाग के मुताबिक तो फेसबुक का रोला जो है वो उसकी दो ही वजूहात मेरे ज़हन में आई। एक तो ये है कि ये रोला टीवी है, राइट, और रोला टीवी पे अगर फेसबुक का जिक्र होएगा तो वो फेसबुक का रोला ही होएगा। भाई जी वो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि जो फेसबुक का रोला पड़ा हुआ है पूरी दुनिया में जी, हर बंदा फेसबुक पे है और ये अच्छी बात है। और अगर फेसबुक पे फेसबुक का रोला है तो क्योंकि इससे करीब हो रहा है, एक दूसरे के रहते हैं ना लोग। वो कहने का मकसद ये है कि फेसबुक पे आप एक दूसरे के रोले से वाकिफ रहते हैं। राइट, आप इधर से नाज़रीन आप एक मुल्क से आवाज दें दूसरे वो मुल्क तक पहुंच जाती है, इतना रोला। बिल्कुल सही बात, आप जो रोला डालते हैं वो हम तक पहुंच जाता है और हमारा रोला आप तक पहुंचता है। तो फेसबुक पे फेसबुक का रोला लेकर हम आपके सामने हैं और आपके भेजी हुई चीजें हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। और आपके इत्तला के लिए हम आपकी खिदमत में अर्ज कर दें हमारी आईडी बताना। ओ हाँ नाज़रीन ये बताते चलें कि फेसबुक पे अगर आपने हमें सर्च करना हो तो आप हमें मैरीलैंड MD रोला टीवी के नाम से सर्च करें। राइट, तो आपको हम जो है आप हमें अपने फ्रेंड ऐड कर सकते हैं और हमें कुछ जो चीजें आप भेजना चाहते हैं वो भेज सकते हैं। राइट, और उसके साथ साथ मैं रोला जी ये मेरे पास ऐसी चीजें हैं जो शेयर करने के लिए हैं, लोगों ने भेजी हुई हैं। राइट, तो वो मैं साथ साथ शेयर करना चाहूंगा क्योंकि प्रोग्राम का जो टाइम है हमारे पास वो लिमिटेड है। हाँ,
تو اس لیے ناظرین میں معذرت کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ جن کی چیزیں ہم شیئر نہیں کر پائیں گے اس پروگرام کے اندر، لیکن آپ سے وعدہ کرتے ہیں. ریکویسٹ ہے. اچھا ریکویسٹ کس چیز کی ہے رولا جی؟ آپ وہ چیزیں دوبارہ شیئر کر دیں. ہاں جی وہی میں بات کرنا چاہ رہا تھا، لیکن آپ سے وعدہ بھی ہے اور ریکویسٹ بھی ہے کہ آپ تحمل مزاجی سے کا مظاہرہ کریں، اور اس پروگرام میں اگر آپ کا کوئی کچھ بھیجا ہوا کلپ اور یا کوئی ایسی چیز جو ہم شیئر نہیں کر پائیں گے، تو انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ہم کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو آپ کا نام بھی لیں اور آپ کی وہ چیز کو شیئر بھی کریں. ہاں ہم آپ کی ویڈیو بھی اگر آپ بھیجیں گے وہ چلائیں گے، اگر آپ کوئی خط لکھیں گے ہم وہ پڑھ کے سنائیں گے، کوئی لطیفہ آپ لکھیں گے، اور اگر کوئی خاص ایجوکیشن. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ آپ کا چینل ہے اور یہ آپ کے لیے پروگرام ہے فیس بک کا رولا. اچھا رولا جی پہلی جو چیز ہمیں بھیجی ہے شیخ بابر صاحب نے نیو یارک سے، بڑی مزے کی چیز ہے. اچھا یہ ایک گارگر کی کہانی کہ ایک جو شوہر ہے اس کے بیسیکلی اس کے متعلق یہ بات ہے. اچھا ایک خامد کے بارے میں یہ لکھی گئی، لیکن ہر بیوی کی نظر میں وہ کہتے ہیں شیخ بابر صاحب کہ دنیا کا، آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ پوچھ رہے ہیں کہ دنیا کا سب سے بہترین اور مکمل آدمی ایک بیوی کی نظر میں کون سا ہو سکتا ہے؟ اس کا باپ. بالکل صحیح کہا آپ نے، دنیا میں سب سے بہترین اور مکمل آدمی ایک عورت کے لیے اس کا باپ ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیں یہ ایک مثال ہے باپ اپنی بیٹی کے لیے، ایک ایگزامپل ہے. تو وہ ہمیشہ سے اس عورت کا باپ اس کے لیے ایک بڑی بہت اچھی ایگزامپل ہے اور اچھا انسان ہے. آگے چلیں. اچھا دنیا کا سب سے دکھی انسان ایک عورت کے لیے کون سا ہو سکتا ہے؟ دکھی آپ بتاؤ. اس کا بھائی. ٹھیک ہے مجھے پتا تھا. ٹھیک ہے جی، جو مرضی ہو جائے وہ جو بھی ہوئے گا وہ کہے گی میرا بھائی جو ہے وہ بچہ مظلوم ہے. ہاں اچھا اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ دنیا سے سب سے خوبصورت جو مرد ہے وہ عورت کی زندگی میں کون سا ہوتا ہے؟ یہ تو سمپل ہے، اس کا بیٹا. بالکل صحیح کہا آپ نے، وہ اپنے بیٹے کو دنیا کا سب سے خوبصورت انسان سمجھتے ہیں. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے خوش نصیب آدمی کون ہے؟ اس کی بہن کا خامن. یہ آپ کیسے جانتے ہیں؟ آپ بھی نہ پوچھو. اچھا اس لیے آپ جانتے ہیں کہ یہ آپ کے ساتھ ہو چکا ہے. بالکل صحیح کہا رولا جی نے کہ ایک عورت کے لیے سب سے خوش نصیب آدمی جو ہے وہ اس کی بہن کا شوہر ہو سکتا ہے. اچھا جی، اور وہ کہتے ہیں دنیا کا سب سے کنجوس، خود غرض اور بیکار شخص کون ہوئے گا؟ رولا جی آپ تو سوچ میں ہی پڑ گئے ہیں. وہ سوچ میں نہیں پڑ گیا، یہ آپ کو اپنا حقیقت میں پڑ گیا ہوں کہ سوچ میں پڑ گیا ہوں. آپ بتاؤ. اور سر جی آپ خود ہی سمجھدار، اس میں بتانے کی ضرورت ہے. تو کہہ رہا میرے منہ سے ضرور کلوانا ہے. آف کورس اس کا ہسبینڈ جو ہے وہ، یہ ویسے ہے مزے کی بات، لیکن دیکھا جائے تو یہ ایسے حقیقت میں 99% میں کہوں گا کہ ایسے ہی ہوتا ہے. ہاں نہیں وہ بہت ساری جگہ پہ مختلف کریکٹر ہوتے ہیں، مختلف لوگ، باقی آپ سمجھدار، مختلف سمجھدار لوگ بھی ہوتے ہیں اور کچھ سمجھ والے ہوتے ہیں. اچھا مزے کی بات ہے کہ اسی سے ریلیٹڈ ایک ہمارے فیس بک فرینڈ ہیں، انہوں نے آفتاب خان صاحب ہیں، انہوں نے پشاور سے ایک لطیفہ بھیجا ہے خامند اور بیوی کے ہی سلسلے میں. تو وہ کچھ اس طرح ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ خامند اور بیوی کا یہ لطیفہ جو ہے وہ کہتے ہیں خامند بیوی سے کہتا ہے کہ آج ہماری شادی کی 12ویں سالگرہ ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو بیوی نے کیا کہا اس کو یہ بتانا، وہی بتانے جا رہا ہوں. بولا جی صبر کریں نا، ابھی یہ لطیفے کا پھر مزہ جاتا رہتا. آپ جو ہے نا آپ جو ہے نا وہ صبر سے کام لیں. اچھا وہ کہتا ہے خامد بیوی سے کہتا ہے آج ہماری شادی کی 12ویں سالگرہ ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو بیوی ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے کہتی ہے میاں کو آؤ اس حادثے کی یاد میں، اس عظیم حادثے کی یاد میں. اچھا جی عظیم حادثہ آپ کے ساتھ ہوا ہے. ہاں جی انہوں نے یہ لکھا کہ اس حادثے کی یاد میں 5 منٹ کی مکمل خاموشی اختیار کر لیں. خاموش ہو گیا نا میں. سر جی آپ نے ادھر ہنسنا تھا. اچھا باقی سارے ناظرین ہنس رہے ہیں اور آپ ادھر خاموش. میں نے خاموشی اختیار کر لی. خیر اینی وے ناظرین اسی طرح میری 13ویں سال کی 2013. بالکل صحیح کہا. 12ویں کی بات ہے. ابھی لطیفوں کی بات چل رہی ہے تو ایک اور لطیفہ ہے جو کہ ہمارے ایک دوست ہیں. ہاں جی
اور میرے بڑے اچھے دوست ہیں, وہ میرے ساتھ بہت ساری چیزیں شیئر کرتے ہیں, تو میں کبھی ان کا ذکر اس لیے نہیں, دوستوں یاروں کا میں کوشش کرتا ہوں کہ جو ناظرین ہیں ہمارے نئے فرینڈز ہیں ان کا ذکر کیا جائے. فیس بک کے فرینڈ وسیم عباسی نام ہے ان کا, لورا مری سے انہوں نے بھیجا ہے. گڈ. اور آپ سے میں نے یہ سوال پوچھنا, سنس آپ بڑے اپنے آپ کو سمارٹ سمجھتے ہو, یہ استاد اور شاگرد کا لطیفہ ہے. استاد شاگرد سے پوچھتا ہے کہ جس آدمی کو سنائی نہ دے اسے انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ روحا جی آپ بتائیں اس کو کیا کہتے ہیں. آپ کی انگریزی تو بڑی اچھی ہے, ابھی آپ نے شیئرنیس مجھے سکھائی ہے, ابھی بتائیں یہ جو بندہ وہ جس کو سنائی نہ دے وہ اس کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں؟ بالکل صحیح بات ہے کہ کیا کہتے ہیں, یہ آپ سے کوشچن ہے, اور آپ بتائیں کہ کیا کہتے ہیں. اب بھائی جی اس کو آپ جو مرضی کہیں, اس کو کون سا سنائی دیتا ہے؟ ویسے اس کو جو مرضی آپ کہتے ہیں اس کو کچھ سنائی نہیں دے گا بھائی جی. اور سر جی بات یہ ہے کہ اس کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں, انگریزی میں اسے ڈیف کہتے ہیں, اور اس کو ٹرانسلیٹ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ وہ اچھا آپ ٹرانسلیشن کی بات, میں سمجھا اس کو کچھ کہنے کی بات کر رہے ہیں, تو اس کو تو جو مرضی کہتے رہے, انگریزی میں اس کو کچھ کہے, پنجابی میں کہے, جو مرضی. لطیفے میں بھی یہی انہوں نے لکھا ہے. ویسے آپ جو ہے نا ہے بڑی چیز, آپ نے یہ پڑھا ہوا ہے کہیں پہ؟ وہ میں نے پڑھا نہیں ہوا, میں نے سنا ہوا. اچھا اب ایک اور میرے پڑھا ہوا تھا نا, میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بتایا تھا کہ لوگ مجھے ڈاکٹر رولا کہتے ہیں. اچھا, لیکن اب میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. آپ پڑھے ہوئے نہیں ہیں؟ نو. تو یہ آپ نے ڈکشنری اپنی کیسے بنا لی ہے؟ آپ کی اپنی ڈکشنری ہے. آپ پڑھا لکھا میں بتا رہا ہوں آپ کو, پڑھا اور لکھا میں نہیں ہوں. اچھا جی, ہاں جی. چلے آپ کو اسی لیے آپ کا یہ اس پروگرام کے ذریعے آپ کے لیے اویئرنیس ہے. کوئی ایسی چیز جس کی آپ کو سمجھ نہ آئے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. بھائی جی تو میں پوچھوں گا, ساری عرصہ میری ساری عمر اسی میں لگ جاتی ہے پوچھ. اچھا چلیں آگے چلتے ہیں, اور یہ ہمیں ایک بڑی ہی پیاری بات ہمارے ساتھ شیئر کی ہے انیلا حیدر نے نیو یارک سے. ناظرین ویری گڈ. اور انہوں نے انیلا اوکے ہاں جی آپ ہیلو انیلا, تھینک یو سو مچ فار شیئرنگ دس ود اس, کیونکہ یہ بڑی ہی پیاری بات ہے اور بڑی ہی پیاری ہستی نے یہ ان کا فرمان ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا ہے ماشاءاللہ کہ انسان کو بات کرنے کے لیے 1 سال کا وقت لگتا ہے. بڑی پیاری بات ہے, بہت پیاری ہے. آپ کو سمجھ آئی اس بات؟ ہاں مجھے سمجھ آ رہی ہے. اچھا کیا سمجھ آئی آپ کو, پہلے یہ بتائیں رولا جی. دیکھو کسی بچے کو بولنے کے لیے 1 سال لگتا ہے, جب 1 سال کا ہوتا ہے تو تب وہ بولنا شروع کرتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں رولا جی. تو بولنے کے لیے تو اس کو 1 سال درکار ہے. ان کی بات سنیں, وہ کہتے ہیں انسان کو بات کرنے کے لیے 1 سال کا وقت لگتا ہے, رائٹ, پر کون سا لفظ کہاں پر استعمال کرنا ہے یہ سیکھنے کے لیے پوری زندگی لگتی ہے. اسی طرح ہمیں ایک اور چیز شیئر کرنے کے لیے ملی ہے, کرسٹا کلارک نے ہمیں بھیجی ہے گلین برنی سے. گلین برنی میری لینڈ سے, اور یہ انگلش میں ناظرین میں پڑھوں گا, اور آپ ماشاءاللہ سارے پڑھے لکھے ہیں, آپ کو سمجھ تو آئے گی. یہ رولا جی ہیں, ان کو اکثر سمجھ نہیں آتی, یہ مجھے پوچھ لیتے ہیں, تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں. اگر ہمیں کوئی کسی چیز کی سمجھ نہ آئے ناظرین تو ہمیں ایک دوسرے سے پوچھ لینا چاہیے. وہ کہتی ہیں لسن ٹو یور ہارٹ. لسن ٹو یور ہارٹ, اتنی آپ کو سمجھ آ گئی؟ اوکے فالوئنگ می, اور ایک ہی فالوئنگ. اوکے لسن ٹو یور ہارٹ, اٹس مے بی آن یور لیفٹ. آن یور لیفٹ, ہاں کھبے پاسے, آپ کی لیفٹ سائڈ پہ ہے. لسن ٹو یور ہارٹ, اٹ مے بی آن یور لیفٹ بٹ اٹس always right. اس کی سمجھ آئی آپ؟ بالکل سمجھ آئی کہ جو اچھا آپ اس کو ٹرانسلیٹ کریں کہ آپ کو کیا سمجھ آئی. یہ تو سجے کھبے والی بات ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جو دل ہوتا تو لیفٹ سائڈ پہ آتا ہے, لیکن جو کہتا ہے ہمیشہ سچ کہتا ہے. رائٹ, بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں آپ. وہ کہنے بھی یہی چاہ رہی ہیں کہ آپ کو اپنے دل کو کی جو بات ہے وہ سننی چاہیے, جو فیصلہ انہوں نے لیفٹ رائٹ میں لایا. ہاں, لیکن وہ کمبینیشن اس طرح دیا کہ وہ پڑھنے میں بھی مزہ ہے لیکن سمجھنے میں آسانی ہے. لطیفہ ایسے ہی ہوتا ہے نا, بس یہ ویسے کام کی بات تھی, لطیفہ نہیں تھا. اچھا نہیں, میں ایک بات کر رہا ہوں. اچھا آپ کو لطیفے سننے کا شوق ہے, میں آپ کو بڑے لطیفے سنانے والا ہوں. اچھا ابھی کام کی بات ہو رہی ہے, جہاں ہارٹ کی بات کی ہے تو وہاں پہ میرے پاس عارف بھٹی صاحب ہیں ٹورانٹو سے. ناظرین انہوں نے بڑی ہی مزیدار اور بڑی ہی مفید بات ہمارے ساتھ شیئر کی ہے. یار اپنی ساری باتیں شیئر کرتے رہو گے. عارف بھٹی صاحب 1 منٹ روکیے, ایک کوئی ویڈیو کلپ بھی تو دکھاؤ, کسی نے بھیجا تھا ہمیں. اور سر جی آپ اگر ویڈیو کلپ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے بعد دیکھیں,
کیونکہ یہ بات جو ہے نا یہ میں جتنی جلدی شیئر کروں گا نا ناظرین کے ساتھ, ہو سکتا ہے اس عرصے کے دوران ہم کسی کی جان بچانے کے ویری گڈ, چلے ٹھیک ہے, سمجھ آئیے, یہ بیسکلی ایک جان بچ جائے, اس ریمائنڈر ہے اور ایک ایجوکیشن ہے, اس بیسکلی ایجوکیٹنگ ایوری باڈی. اوکے گڈ, ویری گڈ. ہمیں بھی اور ناظرین کو بھی اور ہمارے فیس بک فرینڈز کے لیے بھی. چل کیا کہہ رہے ہیں وہ عرب بھٹی صاحب لکھتے ہیں کہ اگر کوئی بھی اکیلا ہو اور اچانک آپ کے سینے میں کسی قسم کا درد سٹارٹ ہو جائے, جو کہ اس کی وہ آگے سے ڈسکرپشن بھی بتا رہے ہیں کہ یہ درد کیسا ہوئے گا کہ آپ کے الٹے ہاتھ سے شروع ہو کر کھبے ہاتھ سے, آپ کے لیے کھبے ہاتھ سے, لیفٹ ہینڈ سے سٹارٹ ہوئے اور آپ کے جبڑے تک, دانتوں کے جبڑے تک محسوس ہوئے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے, یہ ہارٹ اٹیک کی نشانی بھی ہو سکتی ہے. بالکل بالکل, یہ ہارٹ اٹیک کی ہی نشانی ہو سکتی ہے. تو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ ہاں جی بالکل, یہ بڑا اچھا کوشچن کیا ہے جی آپ, جو ہے نا اس طرح کے کوشچن مجھ سے کرتے ہیں. یہ کھوپڑی اس لیے لگی ہے نا. بالکل صحیح بات ہے. اوکے اچھا, آپ کی ٹوپی بڑی اچھی ہے. تھینک یو ویری مچ. آپ کی ٹوپی بڑی اچھی ہے بابو. تھینک یو سو مچ. یہ آپ کی ہی ٹوپی کو دیکھ کے میں نے سوچا ٹوپی بدلانے نہیں. اچھا, کیونکہ میں اتنی بڑی ٹوپی جو ہے برداشت نہیں کر سکتا, تو بہت بڑی ٹوپی چھوٹا سا سر ہے. اچھا, ابھی یہ بات جو میری بیچ میں رہ جائے گی مجھے یہ کمپلیٹ کر لیں دے, ٹوپی میں آپ کو پہناتا ہوں. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ اکیلے ہیں اور آپ کے سینے سے درد سٹارٹ ہوتی ہے, آپ کے بائیں ہاتھ سے سٹارٹ ہو کے جبڑے تک جاتی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے ناظرین. تو اس کی صورت میں آپ, اسی صورت میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ فوری طور پہ آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ اگر دیکھیں, اگر آپ کو یہ سٹارٹ ہو گیا تو آپ 911 کال بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ جو ہارٹ اٹیک ہے نا یہ اسی طرح ہوتا ہے کہ آپ کو ایک دم یہ پکڑ لیتا ہے. یہ تو فوری طور پہ کیا کرنا چاہیے؟ فوری طور پہ آپ, وہ کہتے ہیں کہ آپ زور زور سے کھانسنا شروع کر دیں. زور زور سے کھانسیں. زور زور سے کھانسیں. اور یہ کیوں کہہ رہے ہیں بلا کھانسنے کے لیے؟ میں بھی وہ حکا شکا پیتے ہوں تو نہیں, آپ حکا شکا کی بات بھی صحیح ہے, چلے وہ لیکن یہ کھانسی جو ہے یہ بیسیکلی کیا کرے گی کہ آپ کے لنگز میں یہ آکسیجن جو ہے وہ پیدا کر دیتی ہے. اور آپ کا مطلب یہ ہے اس طرح اس میں لمبی سانس بھی لینی چاہیے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یہ دیکھیں نا, ابھی اگلی بات میں نے یہی کہنی تھی, آپ کو سارا پتا ہے رولا جی. یہ ساتھ ساتھ ہم نے یہ چیزیں شیئر کرنی ہے کہ اس سے آپ کے لنگز میں آکسیجن ہوئے گی, آپ کھانسی کریں گے, آپ لمبے لمبے سانس لیں گے, تو اس سے یہ آپ کا خطرہ ٹل جائے گا ہارٹ اٹیک. یہ اس میں آپ کے پھیپھڑوں میں آکسیجن پیدا. اور ناظرین, یہ بات اگر آپ آگے شیئر کریں گے تو کئی ایسے لوگ ہیں جن کو اس بات کا پتہ نہیں ہے, علم نہیں ہے, تو شیئر کرنے سے کئی جانیں بچا سکتے ہیں. تو پلیز آگے آپ شیئر کریں, فیس بک پہ شیئر کر سکتے ہیں, وربلی آپ لوگوں کو بتا سکتے ہیں. اچھا, ابھی آپ کلپ کی بات کر رہے ہیں. میں ویڈیو کلپ کی بات کرتا ہوں کہ کئی لوگوں نے ہمیں فرینڈز. بالکل ناظرین, ہمیں کچھ کلپس آئے ہیں, ویڈیو کلپس آئے ہیں جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ ہم آپ کو جو یہ پہلا کلپ دکھانے جا رہے ہیں, یہ ایسے فنکار ہیں جن کو ہم آپ کو دکھانا جا رہے ہیں, جن کا فن ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں, جو خود نہیں دیکھ سکتے. تو آئیے دیکھتے ہیں یہ کلپ. کہندے پوم کہندی چیم کہندی نہیں جانے جانا کہندے پوم کہندی چیم کہندی اوئے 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 پوم کہندی چیم کہندی نہیں جانے جانا کہندے پوم کہندی چیم کہندی نہیں جانے جانا کہندی سونی دن نکھرے سونے لگ دے مینوں سونے دن نکھرے سونے لگ دے سونے دن نکھرے مینوں سونے دے نکھرے سونے لگ دے کڑی نال میرے نچ لے آہ آہ او مینوں باہاں وچ کس لے آہ آہ او تیرا پیار میں رکھاں گا آہ آہ او تھوڑا جل تھوڑا مر لے آہ آہ اوئے اوئے سونے دے نکھرے سونے لگ دے مینوں سونے دے نکھرے سونے لگ دے سونے دے نکھرے سونے لگ دے مینوں سونے دے نکھرے سونے لگ دے چار دن دی جوانی آہ آہ او مٹھ تن ہنرانی آہ آہ
आशिकां दे घर विच आहा आहा ओ साडे आंखों पे दीवाने आहा आहा ओए ओए सोने दे नखरे सोने लगदे मैनू सोने दे नखरे सोने लगदे सोने दे नखरे सोने लगदे मैनू सोने दे नखरे सोने लगदे चले आहा आहा ओ मैनू बाह विच कस ले आहा आहा ओ प्यार तेरा मैं रखांगा आहा आहा ओ थोड़ा जिल थोड़ा मर ले आहा आहा हो सोने ते नखरे सोने लगदे मैनू सोने ते नखरे सोने लगदे। देखिए नाज़रीन, आपने अभी जो क्लिप देखा है काफी मजे का है और काफी टैलेंटेड हैं हमारे ये दोस्त। और रोला जी किधर, आप किधर चले गए थे रोला जी? मैं देख रहा था यार। भाई जी मैं कुछ करने गया था। अच्छा, मुझे भी बता दें क्या करने गए थे? भाई जी मैं माजरत करने गया था अपने दोस्तों से। अच्छा, हाँ। वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। ये रोला जी आप तो कमाल है कि ये मिसाल है मेरे लिए। मैं भी कई लोगों से मदद करना चाहता हूँ। नाजरीन मेरी नाजरीन से आपसे माजरत है कि ये रोला जी जो है एब्सेंट हो गए थे यहाँ से, लेकिन ये वापस आ गए हैं। नहीं ये इस वजह से नहीं, वैसे इस वजह से कि आप जो है जो आपने क्लिप दिखाना था वो अभी तैयार नहीं हुआ, पक रहा है यानी कि। अच्छा चले कोई बात नहीं, हम देख जाए। में आप ये मैं आपको एक और चीज जो हमारे साथ हमारी एक फेसबुक पे शेयर की गई है। जेरी हिल ने हमें ग्लेनबर्नी मैरीलैंड से भेजा है। जेरी हिल, राइट। और ये अंग्रेजी में है। रोला जी आपको तो अंग्रेजी आती है? हाँ मुझे सुननी आती है। अच्छा सुननी आती है? हाँ जी। तो इसका क्या मतलब, सुननी आती है लिखनी नहीं आती? नहीं वो तो बाकी सारे काम मैंने करने तो आप पढ़नी नहीं आती। कमान में नहीं, आप पढ़े ना फिर। मैं पढ़ने मुझे कोई हराई नहीं है, लेकिन मैंने बताया ना कि एक काम। चलो मैं कोशिश करता हूँ, मेरी भी सुनो। हाँ जी चलो, मेरी भी अंग्रेजी कोई अच्छी नहीं, लेकिन मैं ट्राई करने लगा। अच्छा, जेरी हिल साहब कहते हैं कि नेवर फॉरगेट 3 टाइप्स ऑफ पीपल इन योर लाइफ। राइट यानी कि 3 किस्म के दोस्तों को, आई मीन नॉट द दोस्तों को, 3 किस्म के बंदों को कभी ना भूलना। बिल्कुल सही कह रहे हैं। राइट। वो कह रहे हैं 3 किस्म के लोगों को कभी मत भूलें। राइट। पहले नंबर पे वो कहते हैं नंबर 1 है हु हेल्प यू इन योर डिफिकल्ट टाइम्स। राइट यानी कि जिन्होंने आपके मुश्किल वक्त में आपकी मदद की उनको कभी मत भूलें। नंबर 2 पे हैं जो वो लोग हैं who left you in your difficult times। ये बात भी बिल्कुल सही कहते हैं। जिन्होंने आपको मुश्किल वक्त में छोड़ दिया हो, मतलब वो आपको जब पता चला कि आप मुश्किल में हैं तो वो छोड़कर चले गए हो। हाँ, वो आपसे किनारा कशी कर गए। और तीसरे कौन से? और तीसरे नंबर पे वो लोग हैं, वो कहते हैं who put you in difficult times। अच्छा, जिन्होंने आपको कुएं में फेंका। बेसिकली जिन्होंने वो कुएं में फेंका है, बिल्कुल, जो बेसिकली उस मुश्किल का सबब बने हैं, जो आपकी जिंदगी में आई है, उनको मत भूलें। बिल्कुल तो बहुत ही अच्छी बात की है। अच्छी बात जिन्होंने आपको मुसीबत में डाला उनको मत भूलें, और जो मुसीबत में आपका साथ छोड़ गए उनको मत भूलें, और उन लोगों को कभी भी ना भूलें जिनकी वजह से वो मुसीबत है, जो आपको उस मुसीबत से निकालते हैं। अच्छा, ये आपने अच्छा ठीक है, आपने उल्टा कर दिया, लेकिन चलें। तो मैं तो आपने A to 3 कहा, Z कहा, मैंने Z to A कर दिया। अच्छा चलो ठीक है, चलें आगे। गुड टू गो। अच्छा, अभी नेक्स्ट जो हमारे पास चीज शेयर करने के लिए हमें अंजुम हबीबी साहब हैं। अंजुम हबीबी साहब, और इन्होंने रावलपिंडी से हमें भेजा है। अच्छा, ये एक किस्म का मैथ का क्वेश्चन है, आपसे पूछूंगा रोला जी, क्योंकि आपका मैथ बहुत अच्छा है। Always man, I was always good in math। 1 और 1 आपके 11 होते हैं। आपके 1 और 1 11 होते हैं। ठीक है जी। वैसे 1 और 1 11 ही होते हैं। वो अगर आप उनके पास हो यानी यू एंड आई, बिल्कुल हम इस गोना बी ये 11। नाजरीन वो कहते हैं कि रोला जी आपके लिए कि अगर आप अपने दोस्त को $500 दो, राइट,
और उसको 200 की जरूरत हो, राइट, तो वो आपको कितने वापस करेगा? कितने वापस? देखे आपको अभी समझ नहीं आ रही है? नहीं, आप अंजुम बीबी की बात कर रहे हैं ना, उन्होंने लिखा है कि अगर आपका दोस्त है उसको आप सोच में पड़ गए आप। आपने अपने दोस्त को $500 दिए, उसको 200 की जरूरत थी, वो आपको कितने वापस करेगा? इसमें हंसने वाली सोचने वाली भी बात कोई नहीं है। अच्छा, क्योंकि हंसने वाली कौन सी बात है? तो भाई जी इसमें हंसने वाली की बात ये है कि जो मेरा दोस्त है उसको आप तो नहीं ना जानते। अच्छा, मैं जानता हूँ। अच्छा। उसमें से टका भी वापस नहीं आएगा। क्योंकि मैं जानता हूँ अपने दोस्तों को। अच्छा, तो मुझे तो कुछ भी नहीं मिलेगा। अच्छा, बिल्कुल सही कहा है आपने। उन्होंने भी ये लतीफा जो इस तरह भेजा था कि अगर तुम अपने दोस्त को 500 दो और उसको 200 की जरूरत हो, ये उस्ताद अपने शागिर्द से पूछ रहा है, तो वो कितने वापस करेगा? शागिर्द कहता है कुछ भी नहीं। उस्ताद तुम हिसाब नहीं जानते हो। शागिर्द सर आप मेरे दोस्तों को नहीं जानते। मेरे दोस्तों को नहीं जानते, मैंने अभी तक और ये बड़ा ही मजे का लतीफा है। मुझे अच्छा लगा कि अंजुम साहब ने भेजा है और मैंने कहा चले आपके साथ भी शेयर करें। काफी ये फनी क्लिप था। और उसके बाद मेरे पास एक और चीज शेयर करने के लिए आई हुई है। ये काफी जो है थॉटफुल जो किसी का जो शेयर किया है इन्होंने। अच्छा। काफी जो है मजे की बात है, अच्छी बात है, जिसमें आप जो है ना काफी इनिशिएटिव ले सकते हैं अपनी लाइफ के लिए। मतलब एजुकेशनल बात। बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये आपको एजुकेशनल बात ही समझाने की कोशिश की। कह रहे हैं कि जिन्हें ख्वाब देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी लगती है। भाई ये तो बात सही है। जिन्हें ख्वाब देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी लगती है। और अच्छा, आप मुझे ये बताएं रोला जी, आपको क्या देखना अच्छा लगता है? रात छोटी लगती है या ख्वाब देखना अच्छा लगता है? तो भाई जी बात यह है कि मैंने तो जो ख्वाब देखे हैं उनके लिहाज से तो मुझे दिन छोटा लगता है। अच्छा, ये मजे की बात यह है कि ये वही बात कह रहे हैं, जिन्हें ख्वाब देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी लगती है, और जिन्हें ख्वाब पूरा करना अच्छा लगता है उन्हें दिन छोटा लगता है। वो तो मेरे लिए लिखी है ना। मुझे तो अपने ख्वाब को पूरा करते वो बीत गई। बिल्कुल सही है, आपके लिए है ये बात, मेरे लिए मुझे तो दिन छोटा लगता है। ये नाजरीन के लिए है, ये उन लोगों के लिए है जो कि अपने ख्वाबों को पूरा करना चाहते हैं। हाँ, और जिनको सोना है उनके लिए तो बड़ी छोटी सी बात में उन्होंने बहुत बड़ी बात की है। और बड़े लोगों की बड़ी बातें भाई जी। बिल्कुल सही बात है। तो इसी तरह की बातें हम बड़े लोगों की बड़ी बातें सानू की थानू की मतलब हम बड़े होते तो हम बड़ी बात करते। तो ये आप इसीलिए बड़ा नहीं होना चाहते कि आप कोई बड़ी बात ना करें? नहीं, हम बड़े हो नहीं सकते। अच्छा, लॉटरी नहीं निकली अभी तक। अच्छा, आप उस तरह के बड़े होने की बात कर रहे हैं। मैं समझ रहा था कि आप वैसे कद में बड़े होने की बात। कद में बड़े होने से कुछ भी नहीं होता। अच्छा, लेकिन यह है कि लॉटरी निकलने से बड़ा होता है बंदा। वैसे तो इंसान जो है उसको उसके इखलाक अच्छे हों तो वो बड़ा होता है। आज इखलाकों पे कौन चलता है आजकल? नहीं, लेकिन ये बात तो हमें भूलनी नहीं चाहिए ना। ये असल तो, तरीका तो जिंदगी का असल रोला तो यही है जो सच है। रोला जी बात ये कि मेरे पास और ऐसी चीजें हैं जो मैं शेयर करना चाहता हूँ। टाइम हमारे पास महदूद है, तो जो नेक्स्ट चीज मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ बड़े मजे की है। ओके। अच्छा, ये खलीक राना साहब हैं। पाजी, अच्छा, खलीक राना ये फेसबुक फ्रेंड है हमारे। अच्छा। इन्होंने एक बड़े ही दिलचस्प बात है जो कि मेरे ख्याल में 99% उन लोगों के लिए जो मुल्क से बाहर हैं। वो ध्यान करना जरा, ये गाने भी गाता है। अच्छा, हाँ, ये जोर के गाने छोड़ता है। जो आगे चला गाने छोड़ता है। खलीक राना ना, खलीक राना की बात कर रहे हैं ना। हाँ, गाने गाता है भाई। अच्छा। हाँ। अच्छा, वैसे वो लिख रहे हैं कि जो लोग मुल्क से बाहर होते हैं, अच्छा, तो उनके लिए उनके जो ऐसा रिश्तेदार हैं, बरादरी है, अहबाब, रिश्तेदार हो, हाँ रिश्तेदार, वो उनके बारे में क्या सोचते हैं? भाई वो ये कहते हैं कि जो बंदा मुल्क से बाहर होता है वो अपने ससुराल की नजर में अंडे का मुर्गी सोने का अंडे देने वाली मुर्गी। हाय, क्या बात है। ये पता था मुझे, खलीक राना मुझे कहता होता था शुरू में। अच्छा, तो ये बात उन्होंने बड़ी मजे की शेयर की है कि ससुराल की नजर में वो बंदा जो है वो मुर्गी है सोने का अंडा देने वाली। भाई घर वालों की नजर में, अपने घर वालों की नजर में वो क्या है, एक
जो है ब्रीफ केस है नोटों का बक्सा है। अच्छा, और वो दोस्तों जो उसके दोस्त हैं, वो जो उसके उस मुल्क में जिस मुल्क से वो बिलोंग करता है, वो सोच रहे हैं कि हमारा दोस्त जो है वो हमारा दोस्त जो है बाहर होता है और मौजों में वो मिलने में गड्डियों में आता होगा, बिल्कुल होटलों में खाने और शुगल मोगल, और हकीकत में वो बंदा जो है वो बेसिकली कोलू का बैल है। हाँ, ये देखो जरा, ये बैल है, खोता है। और मैं खोता नहीं कह सकता, आप कोलू का बैल और खोता है तो वो बेसिकली जानवर ही ना। आपने यही तो वो कह रहे हैं कि वो बाहर जब होता है तो वो उस वक्त बाहर जानवर हो जाता है। सर जी, ये खोता नहीं है। हाँ, वो ये खोता है, जो आपने कभी वो सुना नहीं है, जो खोता है वो सोता है। और नहीं, ये वो वाला खोता नहीं है, जो सोता है वो खोता है। अच्छा, ये वो वाला जी। हाँ, ये वो वाला खोता नहीं है। हाँ, ये खोता है जो सोता है, जैसे वो कहते हैं ना, खो गई वो जी, मेरी जवानी खो गई, ये वो खोता। अच्छा, तो टाइम खोना है, जो सोता है तो वो अपने टाइम को खो देता है। हाँ जी, ये वो वाला खोता नहीं है जो जानवर आप उसमें डाल रहे हैं। अच्छा, हाँ। मैं समझा यार, तस्वीर से मैं तो अंदाजा लगा रहा था ना। अच्छा, इसलिए आप नहीं सोते? वो मुझे ऐनक लगानी चाहिए अब लगता है। वो तो आपको सर्कल से मंगवाता हूँ। चलो ठीक है, तो आगे चले जी। वो सोता है वो खोता है से आगे। मुझे लगता है आप भी नहीं सोते, इसी वजह से कि आपको लग रहा था कि ये वो। तो मुझे डर लगा रहता है कि भाई जी मैं तो अरसे दराज से नहीं सोया सही से, बाहर से कोई देख ही ना रहो कि यार ये सोता है कि खोता है। तो अच्छा, चले आगे चले। आपको ये मेरे ख्याल में ये जो बात है आपकी समझ में आ ही गई है कि हकीकत में जो बैरून मुल्क इंसान है नाजरीन, वो मेहनत मजदूरी करता है। वाह। और बिल्कुल ऐसा नहीं है जैसे कि लोग कहते हैं कि जी आप बाहर किसी मुल्क में हैं तो आप वहां पे बड़ी जो है बड़ी जिंदगी गुजार रहे हैं। बेसिकली हर बंदा यहाँ पे मेहनत मजदूरी करके अपने घर वालों की, अपने बाल बच्चे की केयर करता है। और इसके साथ हम आपको एक क्लिप दिखाते हैं। दिखाएं। ठीक है ना, क्योंकि रोला जी को बहुत अच्छा लगता है जब मैं कोई वीडियो दिखाता हूँ, वो बड़े खुश होते हैं। नहीं, वीडियो अच्छी, उससे जो है वीडियो से ये होता है कि जो कुछ ट्रांसलेट मुझे और आपको करना होता है वो डायरेक्टली उनको नॉलेज मिलता है उनसे, और डायरेक्टली दे कैन लर्न फ्रॉम दैट। पर ये वीडियो जो हम दिखाने जा रहे हैं कि और टैलेंट है जो कि हम आपको दिखाने जा रहे हैं, और बड़ी मजे की वीडियो है। तो आए आपको दिखाते हैं ये वीडियो, आप खुद ही देखिए। ये बहुत अच्छा गाना गाते हैं। इंडिया का गिटार तो प्यार करने वालों को, तो प्यार करने वालों को जब जब दुनिया तड़पाएगी, तड़पी जाएगी और फिल्म का नाम है सड़क। ये आदमी बखरे होता है, बताए थोड़ी सौंड की बात हो। इस दिल को झलकने से, बिजली को चमकने से कोई भी रोक न पाएगा, कोई भी रोक ना पाएगा। बुलबुल को चहकने से, फूलों को महकने से
जाएगा, कोई भी रोक ना पाएगा। जब जब उल्फत की राहों में, जब जब उल्फत की राहों में दुनिया की बार गिराएगी, मोहब्बत बढ़ती जाएगी, मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कुछ भी कर दे दुनिया, ये मिट नहीं पाएगी, मोहब्बत बढ़ती जाएगी, मोहब्बत बढ़ती जाएगी। ओ जब जब प्यार पे गहरा हुआ है, प्यार और भी गहरा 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 हुआ है। Very good, man. क्या बात। Zulfi Shah ji, मजा आया ना I आपको? like that. I really like that. I'm really glad and I'm proud of him. रोला जी ये देखें आपको कैसी चीज दिखाई है, और ये देखें कितना अच्छा टैलेंट है हमारे यार लोगों के ये अंदर। तो 4 in 1 है। हैं जी? लोग 2 in 1 कहते हैं ना। 4 in 1 4 in 1 है। बिल्कुल सही ये कह रहे हैं। बंदा गाना गाता है, जी। गाना बजाता है, गाना सुनवाता है, गाना लिखवाता है, जो मर्जी इसके अंदर, you know, म्यूजिक भी खुद ही दे रहा है, तबला भी खुद ही बजा। I mean unbelievable. I like it. अब मैंने आपकी वो डिस्क्रिप्शन, मुझे बड़ा मजा आया जो आपने ये सुनाया ना, गाता है बजाता है। वैसे इन्होंने डुअल गाना गाया है, Right. दोनों आवाजों में खुद गाया है, तबला खुद बजाया है, और उसके बाद नाजरीन उन्होंने जो है उसकी क्या उसे कहते हैं कि मजा भी लिया है। देखा आपने, नोटिस किया कि उन्होंने बड़ा Very मजा- beautiful song. हाँ, और इनकी सबसे अच्छी क्वालिटी ये है कि ये सुर वो में है, फनकार सुर में है। और ये वो फनकार हैं जिनको नजर नहीं आता, खुद नहीं देख सकते ये। और थैंक यू सो मच ये हमारे अल्लाह मियां की तरफ से उनको गिफ्ट है, ये जो उनको आवाज और वो ये जो बेशक अल्लाह पाक जो है वो बड़े बेनियाज हैं। अगर आप में कोई कमी है तो आपके अंदर खूबियां भी रखते हैं। राइट राइट। और बड़ा शुक्रिया हमारे उस दोस्त का जिसने हमें ये वीडियो शेयर की हमारे साथ, और हमारे नाजरीन ने इसको एंजॉय भी किया होगा। अब आगे चलते हैं रोला जी, और आपको हमारे एक फेसबुक फ्रेंड है सैयद आमिर दबीर साहब, ये हैदराबाद से बिलोंग करते हैं। राइट। और काफी पढ़े लिखे हैं, डॉक्टर साहब हैं ये। अच्छा इन्होंने हाथ से लग रहा है ना उनके उसकी उन्होंने अंग्रेजी में हमें ग्रीटिंग भेजी है सबके लिए। राइट। 2013 की ग्रीटिंग है, और इन्होंने सबक आमोज किस्म की ग्रीटिंग है। जिससे एक बात मैं रोकता हूँ आपको सबक अच्छा, में। मुझे आप रोकते आमिर दबीर साहब है ना, हाँ जी। ये बाबा पब्लिक स्कूल के साथ रहते हैं। अच्छा, यू नो द पब्लिक स्कूल? नहीं मुझे तो नहीं पता, ये आपको इतनी इन्फॉर्मेशन है। पब्लिक स्कूल कौन सा पब्लिक स्कूल? ये पब्लिक स्कूल उनके घर के साथ है। अच्छा चलो, वो तभी पढ़े तो आप लिखे गए हैं। हैं इनके घर? मैं इनके घर में नहीं मैं इनके घर में नहीं गया हूँ। आप स्कूल में पढ़े हुए? हम स्कूल में पढ़े हुए। अच्छा, फिर इसीलिए आपको पता भी है। भाई। अच्छा, वो कहते क्या है रोला जी, मुझे एक मिनट ये बता लेने दे नाजरीन को। वो कहते हैं जी बेस्ट गिफ्ट फॉर 2013। वो कहते हैं आपके दुश्मनों के लिए, टू योर एनिमी। भाई यानी कि 2013 के लिए आप जो है आपने दुश्मनों को क्या गिफ्ट दे सकते हैं? राइट, फॉरगिवनेस। या वो यही कह रहे हैं, आप लगता है आपने उनसे वहां पे काफी चीजें सीखी। हम एक ही स्कूल में पढ़े हैं। अच्छा, पब्लिक अच्छा। स्कूल बाबा, स्कूल नंबर 3 जो है। अच्छा, स्कूल नंबर 3। वाह, मुझे नहीं पता था रोला जी, आप तो उनके क्लास फेलो हैं फिर इसका। वो उस वक्त हम सिंधी बोलते थे ना, बाबा इधर बात सुनो, मुझे पब्लिक स्कूल जाना है। अच्छा, राइट, लाइक दैट। मुझे नहीं पता था आपको सिंधी भी आती है। मुझे सिंधी क्या, लेकिन ये मुझे लग रहा था ये आप उर्दू जो है सिंधी लहजे में बोल रहे हैं। नहीं, आई कैन डू एनीथिंग। अच्छा, आई कैन डू एनीथिंग। आप ऑलराउंडर हैं। राइट। अच्छा जी, तो वो ये कहते हैं कि भाई 2013 में आप अपने लोगों को क्या क्या गिफ्ट दे सकते हैं। बिल्कुल, उनका मैसेज है सबसे पहला गिफ्ट है कि आप अपने दुश्मनों को माफ कर दें। Here we go। ये गिफ्ट है आपके दुश्मनों के लिए। राइट। अच्छा, आगे वो कह रहे हैं कि टू योर अपोनेंट्स
آپ کیا کر سکتے ہیں جو آپ کے مخالف ہیں، مخالفوں کے لیے؟ ہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے آپ کیا گفٹ دے سکتے ہیں؟ بھائی ان کو برداشت کریں. بالکل، وہ کہہ رہے ہیں ٹالرنس شو کریں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اپنے اندر برداشت کا مادہ لائیں، اور جو آپ کے مخالف ہیں وہ ان کو آپ برداشت کریں. ٹھیک ہے. اور اگلے جو وہ بات کہہ رہے ہیں، آپ نے کیا کہا تھا؟ ٹالرنس. یا وہی اس کا اردو میں. اچھا میں تو ایسے ہی ٹالتا، لوگوں کو ایسے ہی میں ٹالتا رہا، مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ اس کو ٹالرنس کا یہ مطلب ہوتا ہے. اب مجھے سمجھ آیا. اچھا آپ سمجھ رہے تھے کہ ٹالرنس کا مطلب میں ٹال دیتا رہا. اچھا یہ آپ اس اسکول سے آگے بھی آپ گئے تھے؟ نہیں اسکول کے آگے تو ہم نہیں جاتے. نہیں میرے کہنے کا مقصد ہے اسکول سے آگے اپنے کالج یونیورسٹی میں بھی گئے؟ نہیں ہم ساتھ اسکول کے پاس سے جاتے ہیں، اسکول کے آگے نہیں جاتے. اچھا بس اسکول کے پاس سے گزرے ہیں. اچھا چلو یہ بھی بڑی بات ہے. ویسے رولا جی یہ ٹال مٹول نہیں ہوتا. ٹالرنس نہیں، ٹالرنس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ٹال دینا. ٹالرنس کا مطلب ہمیں یہ یاد رکھیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے برداشت کرنا ہے. اچھا وہ کہہ رہے ہیں کہ 2013 کا جو گفٹ ٹو یور چائلڈ ہے اپنے بچے کے لیے، آپ بتائیں آپ اپنے بچے کے لیے کیا سوچا ہے آپ نے؟ بابو میں کیا گفٹ ہونا چاہیے آپ کے بچے کے؟ بھائی جی آپ اس کے لیے اپنا ایگزامپل بنے. بالکل صحیح بات، بالکل صحیح بات ہے. آپ ایک گڈ ایگزامپل، وہ کہہ رہے ہیں ٹو یور چائلڈ a good example is a biggest gift for your kid, for your child. Yeah. So وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو ایک مثال بنائیں اپنے بچوں کے لیے. اگر آپ صحیح ہیں، آپ اچھے ہیں، آپ کے بچے آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان کی آپ کے لیے ایگزامپل ہیں، تو آپ بہتر سے بہتر کام کریں گے. آپ کے بچے بھی انشاءاللہ ویسے ہی کام کریں گے جیسے آپ انہیں کر کے دکھائیں گے. اچھا سائیکل پہ ریوڑیاں نا بیچنا نہیں تو ورنہ وہ بھی ریوڑیاں بیچ رہے ہوں گے سائیکل کے اوپر. اچھا یہ بات انہوں نے نہیں لکھی. اچھا میں نے تو اپنے ایڈیشنل اپنی طرف سے کیا. اچھا یہ آپ کی طرف سے ہمارے محلے میں آتا ہے نا سائیکل میں. اچھا رولا جی آگے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ آگے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بیسٹ گفٹ فار 2013 ٹو یور فادر، آپ اپنے والد کو جو گفٹ دیں گے وہ ڈیفرنس ہے. ہاں اس کا مطلب ہوتا ہے رسپیکٹ. انگریزی میں عزت. عزت اردو میں عزت ہے اور ڈیفرنس جو ہے رسپیکٹ بھی ہے. بالکل. اچھا والد کے لیے آپ کا بیسٹ گفٹ جو ہے 2013 کا، ان کا احترام جو ہے، ان کا احترام ہے. ویری گڈ. اچھا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ماں جو ہے ٹو یور مدر، وہ کیا گفٹ ہے آپ کے لیے 2013 کا. یہ دیکھیں چھوٹی چھوٹی باتیں لیکن کتنی اچھی اور مزے کی بات ہے کہ آپ یہ کوئی بھی کر سکتا ہے. آپ بھی کر سکتے ہیں، میں بھی کر سکتا ہوں، ناظرین آپ بھی کر سکتے ہیں. ہاں یہ بات کرنا ہی جو ہے بات یاد دلانا. اور یہ اس پروگرام کا مقصد بھی رولا جی یہی ہے کہ جو چیزیں ہمیں اچھی نظر آتی ہیں ہم چاہتے ہیں کہ وہ لا کے اس پروگرام میں ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. اس سے ہم بھی سیکھتے ہیں اور آپ بھی سیکھیں گے ناظرین. وہ ایک ریمائنڈر بھی ہے نا. اور اسی طرح ہمارے ساتھ شیئر کرتے رہیں اس طرح کی چیزیں. اچھا آگے چلتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں ٹو یور مدر the best gift for the new year is the conduct that will make her proud of you. Very good. اس کی سمجھ آئی آپ کو؟ پراؤڈ سمجھ آئی ہے کیونکہ جو ہمارے ادھر پراؤڈ کافی لوگ. ہاں یہ چلے پراؤڈ کی بھی سمجھ آئی ہے. کہہ وہ یہی رہے ہیں کہ ایسا کام کریں اپنی والدہ کے لیے کہ وہی ہوگا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اپنا قابل فخر ہو. ہاں ایسا کام کریں کہ آپ کی والدہ جو ہے آپ پہ فخر کر سکیں. ویری گڈ. بالکل صحیح سمجھے آپ. میں سمجھا سفر کر سکیں. لیکن چلو روزی آپ بہت سمارٹ ہیں. مجھے یہ بڑی خوشی ہے کہ میں آپ کے ساتھ کام کر رہا ہوں. آپ بڑی جلدی سیکھ جاتے ہیں اور آپ چیزوں کا مطلب جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. اتنا زیادہ میرے کو فالو نہیں کرنا ہے کیونکہ میں بہت زیادہ جو ہے نا سفر کرتا ہوں جب تو میں پھر کوئی بھول بھال بھی جاتا ہوتا ہوں. اچھا نہیں وہ کوئی بات نہیں. ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ ناظرین ہیں. میرے اوپر ڈیپینڈ نہ کر لینا. ڈیپینڈ دیکھیں ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ کرنے سے ہی زندگی چلتی ہے. مجھے کبھی کبھار آپ پہ ڈیپینڈ کرنا پڑتا ہے اور اگر مجھے لگے گا کہ بھائی ادھر نہیں کرنا تو میں آپ کو بتا دوں. نہیں میرے پاس موسٹلی جو ہے نا میں والٹ اپنے گھر رکھ کے آتا ہوں. اچھا ایسا نہ کہ آپ میرے اوپر ڈیپینڈ کر کے اپنا والٹ گھر رکھا. اچھا یہ میں آپ کو ریسٹورینٹ نہیں لے کے جا رہا، آپ کو میرا بل نہیں پے کرنا ہے تو یہ دھیان رکھنا ہے. اچھا وہ آگے چلتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا مدر کے لیے انہوں نے کہا کہ ایسا کام جو ان کو قابل فخر، آپ کی شخصیت ان کے لیے قابل فخر ہو جائے، وہ کام آپ کی والدہ کے لیے گفٹ ہے نئے سال کے لیے. اچھا
یہ آپ کبھی بھی چینج کر سکتے ہیں ریزولوشن جو ہے نا اپنی نئے سال کا. اچھا اگلی بات وہ کیا ہے, ایڈ کر سکتے ہیں, چینج نہیں کر سکتے آپ اس میں, اور بھی ایڈیشنل چیزیں ڈال سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ بات ہے آپ نے بالکل صحیح کیا, ایڈیشن کرتے جائیں. اچھا اچھی باتیں, گفٹ ایڈیشنل جتنے گفٹ از گفٹس. اوکے ٹو یور, کہہ رہے ہیں اپنے لیے آپ کا کیا گفٹ ہے, ٹو یور سیلف, کس طرح کا گفٹ آپ اپنے آپ کو دے سکتے ہیں, آپ اپنے آپ کو کیا گفٹ دینا چاہتے ہیں؟ مجھے تو ایک اچھا کسٹمر آ جائے دکان پہ تو بس ٹھیک ہے. چلے یہ بھی ایک اچھی بات ہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں سید عامر دبیر صاحب جو ہیں آپ کے جو بیسٹ فرینڈ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو اگر آپ نے کوئی گفٹ دینا ہے تو علم حاصل کرے, نالج از دا بیسٹ. اوکے ٹھیک ہے, یہ بات تو صحیح ہے. ہاں, اور کسٹمر والی بات بھی ٹھیک ہے. وہ اور طرح کا پروفٹ ہے آپ کے لیے جو آپ لے سکتے ہیں 2013 میں. اچھا, اور وہ کہہ رہے ہیں اگلی بات انہوں نے کی ہے ساری مین کائنڈ کے لیے, ٹو آل مین کائنڈ, فار ایوری ون, فار ایوری پرسن, ناٹ انہوں نے کسی گروپ کی بات نہیں کی, کسی ایک فرد کی بات نہیں کی, انہوں نے سب کے لیے ہے بابا, سب کے لیے ہے. رسپیکٹ اینڈ لو, عزت اور پیار سب کے لیے, کوئی ریس ہے کوئی کلر ہے. اس کے اوپر جو ہے نہ دبیر صاحب کا خرچہ آتا ہے نہ کسی اور کا خرچہ. بالکل صحیح بات ہے, یہ وہ کام ہے جو آپ بغیر کسی ایکسٹرا ایفرٹ کے آپ کر سکتے ہیں. مطلب آپ کو اپنی صرف جو ہے ہیبٹ چینج کرنی ہوئیں گی. اچھا, انگریزی کے ہمارے پاس چونکہ ایسی چیزیں ہمارے پاس آئی نہیں تھی جو میں نے آخر میں رکھی ہیں تاکہ میرے پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی پتہ چلے, ناظرین کو بھی پتہ چلے, اور ہماری ٹرانسلیشن بھی چلتی رہے ساتھ. وہ جب انگریزی کی بات آتی ہے پھر مجھے دل کرتا ہے کہ جا کے پانی پی کے آؤں. اچھا, اسی لیے آپ غائب ہو گئے تھے پہلے جب میں نے. اچھا ٹھیک, نہیں وہ تو میں کرنے گیا تھا نا. اچھا, آپ نے پانی پینے جانا ہے یا نہیں؟ میں نے اگر آپ ایک اچھا میں ایک کلپ دکھا دیتا ہوں ناظرین کو, تو مجھے لگ رہا ہے کہ رولا جی میرے جو ایک دوست ہیں انگریزی اسکول میں تو پڑھتے رہے ہیں. ہاں جی, تو وہ وہاں پہ گٹار بجاتے تھے. اچھا, تو ناظرین ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں ایک اور ٹیلنٹ ہے جو کہ کون سے اسکول میں پڑھتے رہے ہیں ابھی؟ یہ ہارورڈ. اچھا, آپ ہارورڈ یونیورسٹی بھی گئے ہیں؟ یونیورسٹی, یس, میرا آنا جانا لگا رہتا ہے. اچھا, اب بس جاتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں, ڈراپ دیتا ہوں نا. اچھا. تو ناظرین یہ رولا جی کے فرینڈ ہیں, بڑی اچھی گٹار بجاتے ہیں اور بڑا اچھا ٹیلنٹ ہے ان کے پاس. تو آئیے دیکھتے ہیں ان کے یہ کلپ.
वाह जी वाह, वाह जी वाह। देखा है आपके जो फ्रेंड, वाकई ये आपके फ्रेंड है रोला जी? ये मेरे फेसबुक के फ्रेंड है। फेसबुक के फ्रेंड है? अच्छा ठीक है, ये भी तो फ्रेंड ही होते हैं। भाई जी आपको पता है ना रोजनामा फेसबुक? हाँ जी। तो रोजनामा फेसबुक पे जो है ऐसे ही फ्रेंड मिलते हैं जिनसे अगर आपकी जान पहचान ना हो लेकिन आपको उनकी चीजें पसंद हो तो दे आर योर फ्रेंड्स। नहीं, ये बिल्कुल सही बात है। फेसबुक बेसिकली है तो यही एक रास्ता है कि आप नए फ्रेंड्स बना रहे हैं। लेकिन आपको नाजरीन ये देखना चाहिए कि फेसबुक जो है वो काफी सेंसिटिव, आप देखें तो एक सेंसिटिव प्रोग्राम भी है कि आप उस पर अपनी हर चीज शेयर कर रहे होते हैं। आपकी पिक्चर्स हैं, आपकी फैमिली, हर बंदा देख रहा होता है। जो आपका फ्रेंड है आपको कोशिश करनी चाहिए ऐसे लोगों को फ्रेंड ऐड करें जिनको आप बेसिकली जानते हो और या किसी ना किसी हवाले से जानते हो, या उनका कोई फ्रेंड आपका कोई बड़ा बेस्ट फ्रेंड हो। तो हर बंदे को आप ऐड कर लेंगे तो उससे क्या हो रहा है कि कई लोगों ने ऐसी चीजें देखने में आई हैं कि कई लोगों ने शिकायतें की है कि जी उनकी पिक्चर्स वगैरह लोग जो हैं उठा के तो उनको मिसयूज करना शुरू कर देते हैं। तो अब आने वाले प्रोग्राम में हम कोशिश करें। शराफत का जमाना तो आपको पता ही है ना। बिल्कुल नहीं, ऐसे नहीं है कि हर बंदा फेसबुक पे जो है वो एक आप कह सकें कि ये बहुत ही अच्छा इंसान है। वहां पे कुछ लोग अच्छे भी हैं और कुछ ऐसे लोग भी बैठे दुनियादारी जो है बिल्कुल सही बात है। तो कोशिश करें कि आप अपनी प्राइवेसी जो फेसबुक पे आपके पास सेटिंग में आप जाके अपनी प्राइवेसी जो है जस्ट फ्रेंड कर सकते हैं और या बेस्ट फ्रेंड कर सकते हैं। need to learn how to use वो हम अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में इंशाल्लाह आपसे उसका भी जिक्र करेंगे। और रोला जी मैं आपसे नेक्स्ट जो चीज है वैसे ये क्लिप बहुत मजे का था, बड़े टैलेंटेड बिल्कुल सही बात है, नाजरीन को भी काफी पसंद आया होगा। अच्छा आपको ये मेरा क्वेश्चन है आपसे, बोलें। सिंस आप हार्वर्ड यूनिवर्सिटी भी गए हुए हैं, मिडिल स्कूल भी गए हैं, और ये क्वेश्चन ये है कि एक आदमी अगर शराब पीता है, अल्कोहल पीता है, तो उसको अंग्रेजी में क्या कहेंगे? एक बंदा जो शराब पीता है उसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं? हाँ, उसको अपना अल्कोहलिक कहते हैं। अच्छा भाई, अच्छा ये अब फनी है आपसे क्या? ये तो आपने सही कर लिया है। अच्छा अब ये बंदा फांटा सोडा पीता है वो उसको क्या कहते हैं? फैंटास्टिक। बिल्कुल सही है। आपकी डिक्शनरी के लिहाज से रोला जी ये फैंटास्टिक बिल्कुल सही है। ठीक है, से पूछ रहे ये तो हर बच्चे जानता है। अच्छा जी, जो बंदा फैंटा पीता है वो फैंटास्टिक होता है। अच्छा चलें ठीक है, मैं ऐसे करें मेरे लिए ना फैंटा मंगवा के रख लें, मैं भी फैंटास्टिक। अच्छा आप मुझे ये बताएं रोला जी, आपका क्वेश्चन, आपसे ये क्वेश्चन है, ये मैं आपको तस्वीर दिखाने लगा हूँ स्क्रीन पे। ओके। और आपने मुझे ये बताना है कि ये बिल्ली और बच्ची में आपस में क्या गुफ्तगू चल रही है। देखो स्क्रीन पे देखें। हाँ मैं देख रहा हूँ। हाँ ये जो बिल्ली है ना, हाँ जी, ये बच्ची को कह रही है अच्छा कि मेरी तरह हमेशा 4 पाँव पे चलना। अच्छा, कभी 2 कदमों पे ना चलना। वो क्यों जी? अगर जैसे ही तुम 2 कदमों पे चलने शुरू हुई, अच्छा, ये तुम्हें स्कूल भेज देंगे। बिल्कुल सही बात है, ऐसे ही है। जैसे ही तुमने 2 कदमों पे चलना शुरू किया, नेक्स्ट स्टेप गो टू द स्कूल। अच्छा तो वो बिल्ली जो है बच्ची को कह रही है कि भाई कभी 2 कदमों, हमेशा 4 कदमों। ये मुझे लग रहा है कि लाइक क्रॉलिंग, लाइक मुझे रोला जी लग रहा है ये आपका बचपन है। किसी बिल्ली ने आपको कहा था कि भाई आप जो है ना 2 कदमों पे मत चलना, और जिसकी वजह से आप स्कूल नहीं गए। फिर नहीं, मैं स्कूल में गया हूँ। अच्छा। लेकिन मैं काफी अर्से तक इसके ऊपर अमल किया है, मैं 2 कदमों पे नहीं चला। अच्छा, ये बड़ी मजे की बात। अमल का नतीजा ये है। ये आपकी बचपन की तस्वीर तो नहीं है? नहीं, it's not like me, but you know, it's बड़े प्यारे थे अगर थी। Little baby, बड़े प्यारे थे आप। Cute baby, hi, bye-bye। अच्छा अब ये अगर पिक्चर आपकी है तो ये बड़ी क्यूट पिक्चर है बचपन की। चलो आप कह सकते हैं ये अंग्रेजी में पिक्चर बनी हुई है, मैं उर्दू का बंदा हूँ। अच्छा, मेरी शक्ल से नहीं लगता ये अंग्रेजी पिक्चर है। चले जाओ, आप कहेंगे हम मैंने बिल्ली थोड़ी रखी है, मैंने वैसे आपकी शक्ल से नहीं, मैंने बिल्ली के बजाय चूहा रखा हुआ ना। समझ आई ना? अच्छा ठीक है, चले अगला जो हमारे पास शेयर करने के लिए हमारे पास जो चीज आई है वो हमें भेजी है उस्मान और शाबान साहब ने, नाजरीन डैलस टेक्सास से। और तो मानी शानी कहो ना, हे मानी शानी आई रोला जी एम नहीं किसी का नाम आप रख लिया, मानी शानी कैसे कह सकते हैं आप? मानी शानी निकनेम है ना।
اچھا نک نیم آپ انہیں بھی جانتے ہیں؟ مان کا مانی بن گیا, شان کا شانی بن گیا. اچھا چلے یہ آپ ناراض نہ کر دیں عثمان اور شبان کو. نہیں، معذرت کے ساتھ ہمارے رولا جی ایسے ہی کرتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے سارے جو دوست ہیں فیس بک فرینڈ ہیں یہ ہمارے دوست ہیں, تو انہوں نے آپ کو پیار سے آپ کا نک نیم دے دیا. اسی لیے تو یہ دنیا چھوٹی ہوتی جا رہی ہے. گلوبل جو یہ گلوبل نہیں, کبھی گلوب دیکھا؟ بالکل گلوب دیکھا ہے, گلاب کا بھائی جو ہے, دیکھیں تو رولا جی آپ گلوبل جو ہے یہ دنیا جو گلوبل دنیا نا, گلوب گلاب کا بھائی کیسے ہوگا مجھے پہلے یہ بہرحال اینی وے. اچھا آپ بات کریں, دونوں جی سے شروع ہوتے ہیں نا. اچھا بھائی چلیں ٹھیک ہے. اچھا آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے, یہ دنیا گلوبل ہو گئی ہے اور کیا, اسی لیے تو وی آر ایوری باڈی گیٹنگ کلوز ٹو کلوز ٹو کلوز ٹو کلوز فرینڈس. اچھا کلوز فرینڈس. سو مانی شانیز آر بہت مائی کلوز. میری سمجھ میں یہ آ رہا رولا جی, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ فیس بک پہ ہیں تو آپ سب کے بہت نزدیک ہیں, چاہے کوئی جہاں پہ دنیا میں مرضی بیٹھا ہوا. ناظرین فیس بک نے اس کو اتنا ایک روم میں بٹھا دیا, ایک جگہ پہ بٹھا دیا, کمپیوٹر کے ایک پیج پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ ہزاروں اور لاکھوں میل دور بیٹھے ہوئے ہیں اور پھر بھی آپ کا رابطہ بحال ہے اپنے دوستوں کے ساتھ. اچھا اب عثمان اور شبان کی بات ہو رہی تھی, انہوں نے بڑی ہی ایک, ویسے ہے تو یہ لمبا چوڑا ہی کام لیکن بڑی مزے کی باتیں. اچھا یہ لمبا سا لیٹر ہے لیکن مزیدار کام ہے. چلے میں آرام سے سنوں گا. لیٹر جو ہے اچھا پڑھنا اور سننا جو یہ ہے آپ کے اور میرے بارے میں, یعنی آپ نے بڑی باتیں سنی ہوں گی عورتوں کے متعلق اور لوگوں کے متعلق, طرح کی. یہ ایک واحد میں نے چیز دیکھی جس میں کسی آدمی یعنی مرد کا جو ہے نا ذکر اچھے طریقے سے اور صحیح ڈیفینیشن کے ساتھ کیا گیا. اچھا وہ کہتے ہیں کہ a man is the most beautiful part of God's creation. Right. Who starts compromising at very tender age. چھوٹی عمر میں بیچارے کو مزدوری. بالکل صحیح بات, چھوٹی عمر سے ہی آدمی جو ہے اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا بڑی پیاری تخلیق ہے اور اس میں وہ جو ہے اپنی چھوٹی عمر میں ہی بڑے ہی چھوٹی عمر سے قربانیاں دینا شروع کر دیتا ہے. اچھا وہ سیکریفائس کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پہلی سیکریفائس دیکھیں اس کی, وہ جو ذکر کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں ہی سیکریفائز ہز چاکلیٹس فار ہز سسٹر. کیا خوبصورت بات. جب وہ بچہ ہوتا ہے تو وہ اپنی چاکلیٹ جو ہے وہ اپنی بہن کے لیے اچھا چھپا کے رکھتا ہے یا لے کے آتا ہے, یعنی وہ اپنی جو حصہ ہے وہ اپنی بہن کو شیئر کر دیتا ہے. بیسیکلی وہ بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ جو آدمی ہے مرد جو ہے وہ اپنا جو پہلا سب سے پہلی شیئرنس وہ اپنے بہن کے ساتھ کرتا ہے اتنی. ہاں وہ اپنی بہن کے ساتھ اپنی چاکلیٹ بھی شیئر کر دیتا ہے. ٹھیک ہے جی. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہی سیکریفائز ہز کیریئر ڈریمز فار جسٹ اے اسمائل آن ہز پیرنٹس فیس. ویری گڈ. اور پھر وہ کہتے ہیں ہی اسپینڈز ہز انٹائر پاکٹ منی آن بائنگ گفٹس فار دا گرل ہی لوز جسٹ ٹو سی ہر اسمائلنگ. رائٹ. اس کی سمجھ آئی آپ؟ ہاں میں پھر سے پڑھ دیتا ہوں. نہیں آپ کہتے ہیں ہی اسپینڈز ہز ہول پاکٹ منی, سارے پیسے وہ لگا دینے کو تیار ہے صرف ایک اسمائل, ایک جھلک دیکھنے کے, ایک اپنی گرل فرینڈ کی مسکراہٹ لینے کے لیے. ہی اسپینڈز آل ہز پاکٹ منی. رائٹ. اچھا پھر وہ کہتے ہیں کہ ہی سیکریفائز ہز فل یوتھ فار ہز وائف اینڈ چلڈرن بائی ورکنگ لیٹ ایٹ نائٹ وداؤٹ اینی کمپلینس. ویری گڈ. کوئی کمپلینس نہیں ہے اپنی بیوی کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, دن رات سیکریفائی کرتا ہے, دن رات کمائی کے لیے لگا ہوا. یہ بندے دیکھیں مرد کی اور بارے میں یہ بات ہو رہی ہے. اچھا ہی بلڈز, نیکسٹ وہ کہہ رہے ہیں ہی بلڈز دیئر فیوچر بائی ٹیکنگ لونز فرام بینکس اینڈ ری پیئنگ دیم فار لائف ٹائم. قرضے لیتا ہے اور پھر وہ ساری عمر وہ دیتا رہتا ہے, لیکن صرف وہ چاہتا کیا ہے کہ وہ اپنے بیوی بچوں کا فیوچر بنا سکے. دین ہی اسٹرگلز اے لاٹ اینڈ اسٹل ہیز ٹو بیئر ایکسکلوڈنگ فرام ہز مدر, وائف اینڈ باس. اس کی سمجھ آ رہی ہے آپ؟ نہیں یہ وائف اور سمجھ آئی ہے. اچھا وہ بیسکلی باس کی بھی سمجھ آ گئی ہے. اب وہ اپنی ماں, بیوی اور باس کو خوش رکھنے کے لیے ہر طرح کی کوشش کرتا ہے کہ وہ ناراض نہ آئے. کیا بات ہے. اچھا وہ آگے کیا کہتے ہیں کہ ہز مدر, وائف اینڈ باس all try to control him. یعنی اس کے باوجود وہ جو کچھ کر رہا ہے پھر بھی یہ لوگ سارے اسے کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں. اچھا پھر وہ کیا لکھتے ہیں کہ his life finally ends up only by compromising for others' happiness.
सारी जिंदगी लोगों की खुशी के लिए वो सैक्रिफाइस करता है नाज़रीन. That's called nature, buddy. This Don't is be nature. sad. This is called nature. I'm not sad, but this is true. It is true because अच्छा कि नाज़रीन ये कहने का मकसद ये है कि जो आदमी हैं वो बहुत सारी सैक्रिफाइस करते हैं अपनी फैमिलीज के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने दोस्त अहबाब के लिए, अपने बॉसेस के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए. और end of the day, एंड क्या होता है कि वो सारी जिंदगी यही कोशिश करते रहे कि उनके इर्द गिर्द के सारे लोग जो हैं वो खुश रहें. कभी भी ऐसा नहीं होता. अच्छा, क्योंकि वो किस किस को खुश करे. बिल्कुल सही बात है, जिंदगी तो छोटी सी है. Right. लेकिन वो आगे उनके बारे में वो उनका ये लिखते हैं कि रिस्पेक्ट एवरी मेल इन योर लाइफ, यू विल नेवर नो व्हाट ही हैज सैक्रिफाइड फॉर यू. ये बड़ी अच्छी बात है, बड़ी मजेदार बात है कि हर जो मर्द है उसकी आपको खवातीन के लिए खास तौर पे है कि आप जो मर्द हजरात हैं उनकी कोशिश करके उनकी रिस्पेक्ट करें ताकि उनको भी जो कुछ वो स्ट्रगल कर रहे हैं उसका पे बैक भी हो उनको. उनके साथ कदम मिला के चलें जाएं. हाँ, यही बिल्कुल सही बात है. तो नाज़रीन बातें तो हमारे पास बहुत ज्यादा हैं, बड़ी मजे की बातें हैं जो कि हम चाहते हैं कि सारे बैठ के यहाँ पे करते रहें आपके साथ. शाह जी आपसे एक सवाल मैंने जी पाजी, इसका जवाब आप आज दें या जब मर्जी दें, मुझे बताइएगा. बिल्कुल सही बात. ये 20 साल पहले की बात है. अच्छा जी. मुझे समझ नहीं आई क्योंकि पेट्रोल इतना महंगा हो गया है, सैफी इतना बड़ा हो गया है. अच्छा, तो मेरे बाल जो है मुख्तलिफ हो गए हैं, कई लोगों के बाल नहीं रहे हैं. अच्छा, ये जो अपना 30 सेकंड में क्यों गुजर जाते हैं आप? सर जी एक पैमाना बनाया, मुझे भी नहीं पता 30 सेकंड में क्यों गुजर जाते हैं. ऐसे सारी जिंदगी गुजर जाती है और इंसान को पता नहीं चलता. ऐसा नहीं हो सकता कि 30 सेकंड जो है 20 सेकंड में गुजर जाएं. वेल उसके लिए आपको जो वक्त का पैमाना है ना वो नए मुझे पता है लेकिन दिस इज अ क्वेश्चन फॉर यू. आपने नए सिरे से एक वक्त का पैमाना जो है वो आपको बनाना पड़ेगा. अच्छा, इस बात के बारे में हम सोचेंगे, मैं सोचूंगा और नेक्स्ट प्रोग्राम में हम इसके बारे में बात करेंगे. अभी नाज़रीन हमारे पास टाइम जो है हाँ जी 30 सेकंड में ही क्यों गुजर. अच्छा नाज़रीन आप भी सुन ले, रोला जी का ये क्वेश्चन है कि 30 सेकंड जो है ये 30 में क्यों गुजर जाते हैं, 20 में क्यों नहीं गुजरते. हर चीज में इजाफा हो गया है. हाँ जी, इसमें तब्दीली क्यों कर रहे हैं? कहने का मकसद यह है कि हर चीज की प्राइसेस ऊपर चली गई हैं, लोगों की एजेस बढ़ रही हैं, हर चीज बढ़ रही है. राइट है जी. लेकिन ये जो टाइम है इसका जो पैमाना है गुजरने का वो वही का वही है. भाई जी वो पहले कंप्यूटर था, अब टच स्क्रीन वाला कंप्यूटर आ गया. बिल्कुल सही बात है. तो ये वैसे बात सोचने की है, लेकिन नाज़रीन सुन रहे हैं, कोई ना कोई हमें फेसबुक पे इसका जवाब जरूर देगा. ये बड़ी आपने जो है ना पते की बात की है. पते की बात तो अब ये पता चलेगा जब नाज़रीन इसका जवाब देंगे. लेकिन ये मेरे पास है लेकिन मैं बता नहीं सकता. अच्छा, ये आप बड़ी चीज है. अगर आप चलो ये नेक्स्ट प्रोग्राम है, अभी आप बताना चाहते हैं. अच्छा चले नाज़रीन हमारे पास टाइम है नेक्स्ट प्रोग्राम तक के लिए. आप भी सोच रहे हैं, रोला जी का क्वेश्चन है भी ये 30 सेकंड में क्यों नहीं गुजरते, 20 में क्यों गुजर जाते हैं. सॉरी मैं गलत कह रहा था. अच्छा लेकिन ये 20 में क्यों नहीं गुजरते. राइट. अच्छा अब ये है कि टाइम महदूद है रोला जी, हमें इजाजत लेनी है. 20 में गुजरे या 50 में गुजरे. अच्छा लेट मी नो हाउ टू डू इट. इट्स अ क्वेश्चन. नाज़रीन से इजाजत ले लो. अच्छा मैं तो इजाजत मांग रहा हूँ, नाज़रीन हमें इजाजत दें. रोला जी आप भी इजाजत ले लें. थैंक यू वेरी मच नाज़रीन. ओके, आपसे दोबारा मुलाकात होगी सेम रोजनामा फेसबुक के रोला लेकर. आप हमें फाइंड आउट कर सकते हैं फेसबुक पे MD रोला टीवी के नाम से सर्च करें और हमें अपना फ्रेंड ऐड करें. आप अपने चीजें शेयर करेंगे, हम अपने प्रोग्राम में दिखाएंगे. अच्छी चीजें भेजेंगे तो शेयर की जाएंगी. अगर हमें क्रिटिक भी आएगा तो हम उसे भी शेयर करेंगे. तब तक के लिए नेक्स्ट प्रोग्राम तक के लिए हम आपसे, मैं और रोला जी आपसे इजाजत चाहते हैं. अल्लाह हाफिज. रोजनामा फेसबुक का रोला. डोंट फॉरगेट दैट. बिल्कुल सही बात है.